मुसीबत की जड़ और बुनियाद इंसान की गुफ्तगू है। बेमकसद और बिला वजह के तनाज़ों से बेहतर है कि इंसान अपने ताल्लुकात का दायरा मुख्तसर ही रखे। जो चीज नफरत का बायस बने उससे तर्क कर देना चाहिए। जब दुश्मन आपके राजों से वाकिफ होने लगे तो समझ लें दोस्त मुनाफिक है। जो शख्स जितना ज्यादा एहसास कमतरी का शिकार होगा उतना ही ज्यादा दूसरों को तकलीफ देगा। किसी इंसान या चीज से उतना ही लगाव रखें जितना आप उसकी अलहदगी या नफरत का दुख बर्दाश्त कर सकें। आगे बढ़ने के लिए पीछे के दरवाजे बंद करने पड़ते हैं। जो खिड़की तकलीफ दे रही हो उससे बंद कर देना ही बेहतर है, चाहे बाहर का नजारा कितना ही खुशगवार क्यों ना हो। जो बात आपसे मुतल्लिक ना हो उसके बारे में अपनी जुबान और कान को बिल्कुल इस्तेमाल में ना लाएं। गलत रास्ता अक्सर खूबसूरत तो होता है मगर कभी सही मंजिल की तरफ नहीं लेकर जाता। दुनिया पर सबसे ज्यादा बोझ उन नफरतों का होता है जो इंसान के दिलों में दूसरों के लिए मौजूद हैं। अपने ऊपर होने वाली तनकीद और तारीफ दोनों को कबूल कीजिए। पौधों को बढ़ने के लिए धूप और बारिश दोनों की जरूरत पड़ती है। अंधी वफादारी हकीकत की सबसे बड़ी दुश्मन होती है। सबसे बड़ी गलती जो लोग करते हैं, आधा सुनते हैं, थोड़ा समझते हैं और ज्यादा बताते हैं। हर शख्स के म्यार पे पूरा उतरना नामुमकिन है। हमेशा वही जाहिर करें जो आप हैं। इनफरादियत, खुदगर्जी और खुशफहमी की ऐनक उतार के इंसान जब देखता है तो उससे दूसरों से कहीं ज्यादा अपनी औकात साफ दिखाई देती है। कुछ दरवाजे जिनका खोलना आपको जख्मी कर सकता है उन्हें बंद रखना बेहतर होता है। हकीकी ताल्लुक वो होता है जो वक्त और हालात, जरूरत और मजाज बदलने के बावजूद भी कायम रहता है। बेजमीर इंसान चाहे कितना भी पढ़ा लिखा क्यों ना हो, हर असूली और हक बात पर इख्तलाफ जरूर रखता है। इंसान उम्मीदों से बंधा एक जिद्दी परिंदा है जो घायल भी उम्मीदों से होता है और जिंदा भी उम्मीदों पर है। अपने पास मौजूद मामूली सी चीज पर भी शुक्रगुजार होना लाहासिल चीज पर शिकवा करने से बेहतर होता है। दो दफा रास्ता पूछना एक गलत राह अख्तियार करने से बेहतर है। जो परिंदा पिंजरे में पैदा होता है उससे सारी जिंदगी यही लगता है कि उड़ना एक बीमारी है। दुश्मन ही तुम्हें शेर की तरह बहादुर बनाता है। वतन तलवार की ताकत से फतह होता है मगर कलम की ताकत से कायम रहता है। इम्तिहान बजाते खुद इल्म में मौजूद है। सोचने से आप खौफ को खत्म नहीं कर सकते, ये सिर्फ अमल से खत्म होगा। ज्यादा बोलने पर आप अपने दिमाग को बुरी तरह मुतासिर करते हैं। आपकी जुबान से निकलने वाली हर बात सच होनी चाहिए, चाहे वो चंगारी जितनी छोटी ही क्यों ना हो, रोशनी जरूर करेगी। आपको बहुत जल्द ये समझ लेना चाहिए कि हर चीज की खूबसूरती मतलब तक महदूद है।
اگر آپ کبھی اکیلے بیٹھ کر سوچیں تو آپ کے پاس خوش رہنے کی بہت سی وجوہات موجود ہوں گی۔ بعض اوقات خاموش رہنے والی چیز خوشی کا باعث بن جاتی ہے۔ الفاظ کی عمر اعمال سے بھی لمبی ہوتی ہے۔ وقت کامیاب لوگوں کا بہترین محافظ ہے۔ کبھی بھی جلد بازی میں کیے جانے والے مشورے پر عمل نہ کریں۔ غربت ایک ایسی خوفناک چیز ہے جو صرف کتابوں کے پڑھنے سے ہی ختم ہو سکتی ہے۔ منہ کھولنے سے پہلے اپنے دماغ کو کھول لینا ہمیشہ فائدہ مند ہوتا ہے۔ ناکامی کے بعد تجربہ تو ہر کسی کو ملتا ہے، لیکن سیکھتا کوئی کوئی ہے۔ صرف ایک ہی چیز جو انسان کے خوابوں کو ٹکڑے ٹکڑے کرتا ہے وہ ہے سمجھوتا۔ اونچی اور مشکل سڑکوں پر چلنے والوں کا منزلیں استقبال کرتی ہیں۔ جیتنے کے لیے آپ کو پہلے جیتنے کی توقع کرنی ہوگی۔ جب تک تم ڈرتے رہو گے تمہاری زندگی کے فیصلے کوئی اور کرتا رہے گا۔ آپ کا خوش رہنا ہی آپ کا برا چاہنے والوں کے لیے سب سے بڑی سزا ہے۔ تجربے کبھی ختم نہیں ہوتے، لیکن عقل مند انسان وہ ہے جو ان میں ترقی کرتا رہے۔ آپ کے پیچھے بات کرنے والے دراصل آپ سے بہت پیچھے ہوتے ہیں۔ جہاں سے سیکھا جائے وہاں پر چالاکی کا مظاہرہ کرنا گستاخی ہے۔ حقیقی طور پر خوش انسان وہ ہوتا ہے جو اپنے آس پاس کے لوگوں کے لیے خوشی لاتا ہے۔ شک کا پودا اگر جڑ پکڑ جائے تو وہ رفتہ رفتہ بڑا درخت بن کر اعتماد کی عظیم الشان عمارت کو بھی تباہ کر دیتا ہے۔ ناپسندیدہ لوگوں میں زندگی گزارنے والوں کا اکثر ہارٹ فیل ہو جاتا ہے۔ فارغ وقت میں یاد آنے والا تعلق در حقیقت فارغ ہی ہوتا ہے۔ فاصلے کسی کو کسی سے جدا نہیں کرتے، البتہ خاموش ضرور کر دیتے ہیں۔ وہ لوگ جن کے پاس بولنے کو بہت کچھ ہوتا ہے وہ عام طور پر مختصر ترین لفظوں کا انتخاب کرتے ہیں۔ صرف دو لوگ آپ کو صحیح طرح سمجھ سکتے ہیں، ایک وہ جو خود آپ جیسے حالات سے گزر رہا ہو، دوسرا جو آپ سے شدید محبت کرتا ہو۔ زندگی امتحانوں سے بھری پڑی ہے، ہر روز آپ کا امتحان ہوتا ہے، کبھی آپ پاس ہوتے ہیں اور کبھی فیل، بس اتنا ہی اہم ہے کہ آپ سیکھتے کیا ہے۔ دکھ اٹھائے بغیر کوئی بھی انسان سکھ کی قدر نہیں کر سکتا۔ زندگی کا سب سے خوبصورت جذبہ دوسروں کے دکھ اور درد کو محسوس کرنا ہے۔ کچھ لوگوں کو پتہ ہی نہیں چلتا کہ ان کے کچھ فیصلے فاصلوں کا سبب بن جاتے ہیں۔ تعلقات جلد ٹوٹنے کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ ہم ایک دوسرے کو سمجھتے کم اور آزماتے زیادہ ہیں۔ دو باتوں کی گنتی کرنا چھوڑ دیں، اپنا دکھ اور دوسروں کا سکھ، زندگی خوشگوار اور آسان ہو جائے گی۔ کامیابی اور ناکامی سے بھی زیادہ اہم جو چیز ہے وہ ہے مقصد کا انتخاب کرنا۔ اگر نظر انداز ہونا شروع ہو جائیں تو کنارہ کر لیں، کیونکہ وضاحتیں آپ کا کھویا ہوا مقام واپس نہیں لا سکتی۔ ہاں، خاموشی آپ کو مزید ضلالت سے بچا سکتی ہے۔ اگر آپ ناکامیوں کا استقبال کرنا جانتے ہیں
तो आपको कोई भी कामयाबी से नहीं रोक सकता। तुम्हारी तरबियत के लिए इतना ही काफी है कि तुम उन चीजों से दूरी इख्तियार करो जो तुम्हें दूसरों में बुरी लगती हैं। किसी इंसान के लिए सबसे तकलीफ दे लम्हात वो होते हैं जब वो अपनी पसंदीदा चीज को बचाने के लिए बेबस हो। हर इंसान को अपने मुल्क की भलाई के लिए जरूर खड़ा होना चाहिए। बाज़ों का तजर्बे से पहले सीखना कोई मायने नहीं रखता। आज एक छोटी सी तब्दीली कल को आपकी जिंदगी में बड़ी तब्दीली लेकर आती है। हर मसले के साथ आपके लिए एक तोहफा जरूर होता है।